कि हमारी इबादत से दूसरों को तकलीफ और होता ही है। किसी को पकड़ के लेके गए दूसरे लोगों के लिए मुश्किल हो जाए और मुश्किल आते, लेकिन करना तो सबसे पहली चीज़ हमें ये समझ लेना है कि हम क्यों आए हैं। मदीना क्यों, मदीना क्या है? मदीना मक्के से अफजल है। आखिर में हम लोग यही कहते हैं कि हम उम्रा करने जा रहे हैं। ये क्यों नहीं कहते 6 इमाम से मिलने जा रहे हैं, 6 मासूम से मुलाकात करने जा रहे हैं। देखिए, ज़ियारत पढ़ना अलग है, मुलाकात अलग है। ज़ियारत के माने हैं साहिब हक़ से बात करने वाली। बिल्कुल अगर छोटी बेसिक लफ्ज़ में सुनेंगे तो यहाँ से आपको फिर लज्जत होगी कि आने के बाद हमारी पहली ख्वाहिश थी कि हम अपने घर वालों को बता दें कि हम पहुँच गए, ठीक है ना। तो पहले नेटवर्क तलाश करते हैं, कनेक्शन, और होने के बाद मैसेज करते हैं तो एक टिक जाता है, हुआ कि हाँ ठीक है चलो कनेक्शन शुरू हो। फिर इंतज़ार होता है कि 2 टिक हो तो उनके यहाँ पहुँच गए। फिर ये होता है कि ग्रीन हो ताकि ये इत्मीनान हो उन्होंने पढ़ लिया। फिर जो अंदर से ख्वाहिश होती कि उनकी रिप्लाई भी आए कि जो हमने कहा। इसका नाम ज़ियारत है। ज़ियारत दरो दीवार को कहने का नाम नहीं है। साहिब क़ब्र से हमारे ताल्लुकात बढ़ते रहे। इसी मस्जिद नबवी में रसूल खुदा एक झाड़ दरख्त, अब गुजराती भी और दूसरी ज़बान के हैं, ट्री, एक दरख्त था जिसके ऊपर टेक लगा के खुतबा दिया करते। तो अल्लाह ने आवाज़ दिया कि मेरे हबीब जो है तुम थक जाते हो, कहीं बैठ। तो वो दरख्त को छोड़ के पत्थर की जगह, यानी यहाँ से हमारी ज़ियारत शुरू हो गई। हमें मेंटली तैयार होना है। ये रिहाइश, ये खाना, ये पीना, इसके लिए हम नहीं आए। इससे बेहतर आप रहते थे, खाते थे, पीते थे। ये वतन, रिश्तेदार, बराबरदार छोड़ के क्यों आए? जैसे ही वो पत्थर पे बैठे वो दरख्त रोने लगा, बहुत चीख मार के रोने लगा ऊँटनी की तरह। पैगम्बर ने फरमाया क्या हुआ? कहा कि आप मेरे करीब ऐसे रहते थे कि मुझे आपसे उल्फत व मोहब्बत हो गई। अब जो आप जुदा हो गए तो मुझे बड़ा दर्द हुआ। यानी अगर पैगम्बर की मोहब्बत थोड़ी सी पैदा हो जाए तो वो दरख्त सूख गए। पैगम्बर ने फरमाया इसे फेंको नहीं, इसे यहीं दफन करो। उस सुतून का नाम सुतून हन्नाना, जहाँ रियाजुल जन्नत शुरू हुआ। यानी कितना बड़ा मकाम है कि जहाँ जनाब सैयदा की कब्र है, उसकी इब्तदा एक परवरदिगार के पैगम्बर से कनेक्शन। तो हमारा राबता कितना पैदा हुआ इस सरज़मीन मदीना में, इसलिए कि चारों तरफ मलाइका है, कुरान जन्नत है, बड़े आदाब हैं यहाँ मस्जिद नबवी के। ख़ुद पैगम्बर ने फरमाया कि जो दूर से मुझे सलाम करता है मैं उसको जवाब दिलवाता हूँ, लेकिन जो मेरी क़ब्र के पास आके मुझे सलाम करता है मैं ख़ुद उसको जवाब दूँगा, और जो मेरी ज़ियारत करे मैं उसकी शफ़ाअत करूँगा। आप ये मस्जिद नहीं समझिए, ये अहले बैत का घर है जहाँ मलकुल मौत बग़ैर इजाज़त से नहीं आती। बाकी याद है ना, जब रसूल का आखिरी वक्त था तो मलकुल मौत, यानी इसीलिए है कि इस मस्जिद में जब जाओ तो पहले परमिशन लो, पहले इजाज़त लो। इजाज़त मिल जाए तो जाओ। किसी ने पूछा कैसे मालूम है कि बिल दबाया और इजाज़त परमिशन मिल गई? कहा जब दिल नर्म हो, आंखों में आंसू आने लगे तो ये समझो कि रसूल ने तुम्हें बुला लिया। अब बड़ी बातें लंबी होंगी और बहुत से दस्तूर हैं। ये मामूली नहीं है कि हम यहाँ 6 मासूमीन से मुलाकात कर रहे हैं। हर मासूम की कैफियत, मालूमात, उनके नसीहत, उनके पैगामात हमें उसको जानना है। मस्जिद नबवी वही है जो पैगम्बर अपने बिस्तर पे अली को सुला के जो है वो चले थे मक्के से। 3 रबीउल अव्वल को गारे सौर से निकलने के बाद जो है मस्जिद खुदा आए 12 रबीउल अव्वल को। 3 दिन वहाँ क़याम किया, उसके बाद यहाँ आए। वो दायरा बनाया, पहले 2 कब्रें थी, उसे पैगम्बर ने लिया और ये मस्जिद में खुद पैगम्बर ने हाथ लगाया। इस मस्जिद में 2 रकात नमाज़ पढ़ना 50,000 नमाज़ों से अफजल है और जो कबूल है। और जितनी मरतबा जाएंगे आपको तहियत मस्जिद, दाखिल मस्जिद पढ़ना होगी। जितनी उल्फत व मोहब्बत हो जाए तो ये समझो कि वहाँ कहते हैं अस्सलामु अलैका या अहले बैत नबुव्वा। 3 जगह जनाब सैयदा की कब्र की ज़ियारत में पढ़ने का होता है, एक तो बक़ी और एक रोज़े रसूल और एक रियाजुल जन्ना। पता नहीं कहाँ है सैयदा, जब इमाम ज़मान आएंगे तो जाएंगे। सबसे पहली चीज़ ये है कि हमारे आने का मकसद हर आदमी तय करे कि हम क्यों आए। हम और आप करेंगे तो अलग बातें चली जाएंगी। कुरान कह रहा है, मेरा अंदाज़ यही है गुफ्तगू करने का
26 साल से तकरीबन जो है हज के तमाम जो है वो काफ़िले को डील करते हैं और उम्रे के लिए, तो हमारी ज़िंदगी इसी में चली गई कि इसमें जो है आप जाइए गहराइए। कम से कम 122 किताबें अरबी, उर्दू, हज के मुतालिक, मसाइल के मुतालिक, मारफत के मुतालिक, अक़ायद के मुतालिक, पहले ये उम्रे को छोड़ दीजिए। पहली जगह पे ज़ियारत। पैगम्बर ने फरमाया जो काबा आए और मेरी ज़ियारत न करे उसने मुझ पर जफ़ा और जुल्म किया, और जो मेरी ज़ियारत करे, मेरे चचा की ज़ियारत न करे, उसने मुझ पर और बड़ा जुल्म किया। और जो मेरी ज़ियारत करने आता है मेरे ऊपर वाजिब हो जाता है कि मैं उसकी शफाअत करूं और उसकी ज़ियारत करूं। तो यहाँ ख़ुद पैगम्बर हैं। तो अब कुरान कह रहा है, ये याद रखिएगा, सूरह निसा 64 नंबर, पहला मकसद, पहला टारगेट, पहला अहम कि हम आखिर क्यों आए, तो उसमें जो है 64 नंबर पे ये याद रहेगा, और नोट जो बनाएंगे आप उसमें याद रखिएगा। कुरान कहता है वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम, जब लोग जुल्म करते हैं अपने नफ्सों पे, फजाऊ का, ये मेरे पैगम्बर तुम्हारे पास आए, फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुम रसूलुहु, तो अगर वो इस्तगफार करें, ये मेरे पैगम्बर तुम उनके लिए इस्तगफार करो जो अपने वतन घरबार को छोड़ के तुम्हारे पास आते क्या कहते लवजदुल्लाहु तव्वाबन कसीरा, तो फिर तुम जो है वो उन्हें अल्लाह को बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला पाएंगे। खड़े खड़े थोड़ा थक जाएंगे लेकिन जहन में याद रखें। तो पहला एम, पहला मकसद यहाँ आने का कि जो हमने ज़िंदगी में अपने ऊपर जुल्म किया, हर आदमी कहता हमने तो जुल्म किया है। जो अमीरुल मोमिनीन ने 32 चीज़ें बताई हैं जुल्म, उसमें दुआए कुमैल में गिला प्रोसेस ज़लम तो नफसी। हमने ये देखिए कि क्या क्या हमने अपने ऊपर जुल्म किया, इनके ऊपर जुल्म किया, उनके ऊपर जुल्म किया, उनके ऊपर जुल्म किया। इल्म मार्फत से आगाही न हो तो ये भी जुल्म। थोड़ा सा नींद ज़्यादा पड़ जाए तो रात में दर्द होता है, नींद कोई भी तकलीफ हो तो रात में महसूस होती है। तो आप कहेंगे नहीं भाई मैं दुबई में रहता हूँ और ये जो है वो वहाँ हैदराबाद में रहते हैं, बेंगलोर में रहते हैं, एडवांस शहर है, तो ये कहेगा इंग्लिश से तुझे दर्द है, तू जाग मुझे सोने को कहेगा। अगर जिस्म से कनेक्ट है तो पूरे बदन को तकलीफ होती है। यही एहसास यहाँ से आ रहे थे मासूमीन के पास कि हमने अपने ऊपर जुल्म किया है, हमारे पास कोई रास्ता नहीं। ये हम आए नहीं, हमें बुलाया, और बुलाया दो ही वजह से, या तो सज़ा देने के लिए या कोई गिफ्ट देने के लिए। आपको रहमतुल्लिल आलमीन हम ये तो नहीं कह सकते कि आप सज़ा देने के लिए, आप कुछ उसको देने के लिए। तो हमने अपने ऊपर बड़े जुल्म किए, हमारा कोई रास्ता नहीं, हम खुदा की बारगाह में इस्तग़फ़ार करते। इस्तग़फ़ार गुनाहगारों की अलामत नहीं है, इस्तग़फ़ार बड़े लोगों की बड़ी बात है। अगर पढ़ा लिखा बंदा यहाँ से एक लफ्ज़ में कहे कि दो लफ्ज़ है कुरान में, एक है इस्तकबार, एक है इस्तग़फ़ार। कुछ ना हो बड़ा बन के दिखाने की कोशिश करे, उसे कहते हैं इस्तकबार। शैतान क्या था, अबा वस्तकबरा वकान मिनल काफिरीन। शैतान कुछ भी नहीं था, अपने आप को बड़ा बना रहा, वो जलील और रुसवा। कोई बड़ा हो और छोटा बन के सिंपल के तौर पर दिखाए तो उसे कहते हैं इस्तग़फ़ार, यानी मासूमीन का सेवा। उनके यहाँ कोई गलती नहीं, लेकिन उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि अगर तुम मदीना आए हो तो तुम इस्तग़फ़ार करो। देखो 32 चीज़ें तुम्हें बग़ैर मांगे मिले। तो किसी ने दूसरे खलीफा ने पूछा अली ऐसे क्यों बता रहे कि औलाद में इस्तग़फ़ार करोगे नहीं तो ये इस्तग़फ़ार करो, क्या तुम्हें 10 सूरह नूह पढ़ लो। हर चीज़ का इलाज परवरदिगार इस्तग़फ़ार। तो ये बात मुझे समझ में आ गई कि हम यहाँ आए हैं, अपने ऊपर हमने जुल्म किया। हमने नहीं किया कि खुदा के ऊपर जुल्म किया, इनके ऊपर जुल्म किया, हमने खुद अपनी ज़ात पर जुल्म किया। लिहाजा इसको खुलने के लिए पहली चीज़ हमारी रसूल खुदा की दुआ। एक अरबी आया पैगम्बर की खिदमत में, पैगम्बर इंतकाल कर गया। आवाज़ दिया या रसूल अल्लाह, हम तो आए थे आपसे मुलाकात करी कि हमारे ये बीमारियाँ, ये खराबियाँ हैं, आप हमारे लिए क्या कर रहे हैं। खबर है पैगम्बर से आया जाओ मैंने तुझे माफ़ कर दिया। तो पैगम्बर ने एक अतबा को बशारत दिया कि जाओ उससे कहो कि हमने तुम्हारे माफ़ कर दिया, लेकिन जो मेरी खबर से आएगा, मेरी मोहब्बत रखते हुए, अहले बैत से मोहब्बत रखते हुए, वो तैबा होगा, आएगा नजिस, पाक होकर जाएगा। इस पर भी दलील अगर सुनना चाहते हैं, अब हम लोग कदम बढ़ाएंगे, लेकिन कदम बढ़ाने के लिए कौन सी कैफियत है। हम आए और जल्दी से चले गए, उन्हें एक अदब एहतराम के साथ एक काफ़िला आया था पैगम्बर से मुलाकात के लिए, शायद ये याद रह जाएगा।
اور جہاں یہاں مدینہ پہنچے تو معلوم کہ پیغمبر انتقال ہو گیا. پیغمبر ہیں گے. ایک دن پہلے جنازہ تھا, بڑے روئے دھوئے کہ کاش پہلے آئے ادھر پیغمبر کی ملاقات نہیں رہتی. جانے لگے. جناب ابوذر نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا آئے تھے رسول سے ملنے. رسول سے نہیں کہ آپ بھی ملنا چاہتے ہیں رسول. ان کو دفن ہو گیا کیا؟ پیغمبر کے صحابی نے کہا اب بھی تم رسول سے مل سکتے. طریقہ کیا ہے؟ کہا جس سے تم لو کرتے محبت کرتے اس کے اوپر ظلم کرنا چاہیے. انسان سب سے زیادہ کس سے محبت کرتا ہے؟ ماں سے. خود سے, اپنے آپ سے. واہ, دیکھیے یہ جواب ہے. انسان سب سے زیادہ محبت کرتا ہے اپنے آپ سے. نہ ماں سے کرتا ہے نہ باپ سے. دلیل کیا ہے؟ ساری ماؤں سے تو محبت نہیں ہوتی. یہ کہتی یہ میری ماں, یہ میرا باپ, یہ میرے ہاتھ, یہ میری آنکھ, یہ میری سوچ, میری فکر. انسان سب سے زیادہ اپنے آپ سے محبت کرتا ہے, اپنی وجہ سے دوسرے سے محبت کرتا ہے. تو اگر انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کے اوپر ظلم کرنا چھوڑ دے تو پیغمبر ہو گیا ہے, حال پیغمبر ہو گیا ہے. کتنی جگہیں کتنے مقامات ہیں کہ جہاں خود ہم نے معصومین نہیں ملا. یہ مرے نہیں, یہ زندہ ہے اور آج تک جو ہے نظام کائنات کو رزق حیات دیتی رہتے ہیں ہر آنے والے کو. اسی لیے شب قدر میں زمان نے ہمارا نام لکھا, ہمیں معین کیا کہ ہم قبر رسول کو. تو آج پہلی کیفیت ہے انشاءاللہ ہم لوگ قبر رسول پہ جائیں گے. مرد حضرات ہمارے ساتھ ہیں, لیڈیز کو ہم جو ہے راستہ بتا دیں گے کہاں بیٹھیں گے. پھر وہی کہ مدینہ اور مکہ اور مسجد کوفہ اور امام حسین کا قبا کے لیے 4 رکعت نماز آپ پوری پڑھیں تو بہتر ہے. پورا مدینہ, نیا پرانا کوئی بھی مدینہ ہو, اس میں آپ 4 رکعت نماز عشاء کی, ظہر کی, عصر کی 2 رکعت نہ پڑھیں. سے بہتر ہے کہ 4 رکعت پڑھیں. یہاں بھی مکے اور مسجد کوفہ میں اور امام حسین کے قبا عرب میں صبح کی جو آپ کے دائرے حسینی سہانے 15 ہاتھ, داہنی طرف جو ہے وہ 25 ہاتھ, وہ جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور مدینہ ہر وقت انسان کی نگاہوں میں ہوتا ہے, اور مدینہ میں ہر وقت انسان یہ 5 دن میں کیا کرے گا. بہت احکام شریعت ہیں, بہت دین ہے, بہت معلومات ہیں, چھوٹے چھوٹے اعمال یہاں جو ہم آپ کو بتائیں گے. میرے یوٹیوب پہ ہم ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور آپ کو بتائیں گے. بہت سی چیزیں اس طرح سے کلیئر نہیں ہوتی. یہاں جتنا انسان اپنی زندگی سے لطف اور محبت کرے گا, ان کے دیار میں رہے گا, ان سے گفتگو کرے گا, نہ کتاب ہو نہ سلام پڑھ سکے, کم سے کم ان سے بات کرو. قلبی اعتبار خدا کے قسم جواب آتا ہے. یہیں تنہا بیٹھے ہوئے کوئی بھی بات نہیں کریے, سوچیے تو ایسا لگتا ہے کہ یہیں سے سیدہ کے دنیا کی آوازیں بھی سنائی. یہ مدینہ ختم نہیں ہوا. یہاں سے ہمیں اتنا اچھا بن کے جانا ہے کہ خدا کی بارگاہ میں ہمیں دھکارا نہ جائے. ہم لوگ خدا سے ملاقات کے لیے آئے ہیں, خدا کا گھر نہیں, خدا سے ملاقات کے لیے آئے ہیں. پھر آپ دیکھیے گا کہ ہم جب کعبے کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ہم جو سوچیں گے میں اور اللہ کے سامنے یہ تو محشر کا میدان ہے. ہم نے تو کفن خود اپنے ہاتھ سے پہن لیا. یہ احرام نہیں, کفن ہے, اور خدا سے ملنے جا رہے ہیں. یہ کون پاک بنایا, کون ذہن بنایا؟ یہ اگلے پر خاص طریقے سے جناب سیدہ کہ اگر انسان کے دل میں خصوصی جناب سیدہ کی محبت ہو جائے تو ہر لطف و مزہ انسان کی زندگی. تیسری بات یہ کوشش کریں کہ نہ دعا نہ اعمال کچھ بھی نہ کریں, لیکن غلطیاں اور کوتاہیاں نہ کریں. غلط چیز نہ ہو, حرام کام کوئی نہ ہو, چاہے کوئی اچھائی نہ ہو. یعنی بیٹھے ہیں روم میں جو ہے ایک دوسرے کی مذاق کر رہے ہیں یا ایک دوسرے کی جو ہے توہین کر رہے ہیں یا کسی کو ستا رہے ہیں. کوئی رات بھر مسجد نبوی میں آیا, زیارت کر کے آپ آئے, روم میں جو ہے زور زور فون پہ باتیں کر رہے ہیں, اس کی تکلیف ہے یا زور سے آواز دے رہے ہیں. کسی کی تکلیف کا ذریعہ نہ بنے. کہ اگر جو ہے وہ بس پہ کوئی بیٹھا ہے انتظار کرنے کے لیے اطراف زیارت, ہم آئے 1 گھنٹے کے بعد, تو اس کی تکلیف کا ذریعہ. خاص طریقے سے حجاب مرد حضرات سے چاہے برا لگے اچھا لگے کہنا ہے کہ کم از کم یہاں مکہ اور مدینہ اور زیارت معصومین میں اپنے چہرے پہ ریزر ملنا چاہیے. اس لیے کہ اسی مسجد نبوی میں چوتھے امام نے کہا کہ مجھے میرے باپ کا خاتم نظر آیا,
اور اس کے بعد امام نے فرمایا من حلف اللحیہ فہو بالزنا بعمرہ 70 مرہ، جس نے ایک مرتبہ داڑھی بنا دی ہوتی اس نے اپنی ماں کے ساتھ 70 مرتبہ زنا کیا کھانے کے بعد۔ تو کم از کم نہیں ہم اچھائی کچھ کر سکتے تو یہاں برائی نہ کریں، اس لیے کہ آپ دیکھنے کوئی نہیں ہے، روایت ہے 6 لاکھ فرشتے تمہیں گھر سے لے کے آتے ہیں اور زیارت کر کے جب تم جانے لگتے ہو تو اللہ سے کہتے ہیں کہ میں جاؤں، میرا کام ہو گیا کہ نہیں، ان کو گھر چھوڑو۔ اگر گھر چھوڑ دیتے تو کہا نہیں اب تم نہ جاؤ، انہیں کے دروازے پر ہو، ان کے لیے استغفار کرو، اس لیے کہ تمہارے کسی ظاہر کے لیے میں نے تو آپ ایک ایک قدم پہ ایک حج کریں گے، ایک ایک قدم پہ عمرہ کریں گے۔ روایت ہے کہ جب آپ مسجد نبوی میں اپنے معصومین سے ملاقات کے لیے جائیے تو نیت کے لیے ایک قدم میں اپنی ماں کی طرف سے، اپنے باپ کی طرف سے، جس کے احسانات ہیں اس کی طرف سے، جو ہمارے مر گئے ان کے حقوق ہماری گردن میں ان کی طرف سے اگر یہ کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے بہت سے مسائل کو بہت حل ہو جائیں گے۔ تو یہ پہلی پوزیشن ہے کہ میں اپنے دل کو نرم کرنا ہے، ہم کو آمادہ ہونا ہے، اور پہلے پڑھے لکھے اگر حضرات ہیں تو یہ 3 سوال ہر وقت اپنے آپ سے رکھیں، ہم کہاں ہیں، کیوں آئے ہیں، کیا لینے آئے ہیں۔ اگر یہ ہر وقت ہم کہاں ہیں تو آپ سنیں جتنی مدینے کی باتیں آپ نے سنی ہو وہ دماغ میں آئے گی۔ کیوں آئے ہیں، ہمارا اپنا بستر اچھا نہیں لگ رہا تھا، ہمارا کاروبار اچھا نہیں لگ رہا تھا، ہمارے بچے اچھے نہیں لگ رہے تھے، کیوں آئے ہیں، یہ سوال۔ تیسری بات ہے کیا لینے آئے ہیں، اسی لیے حکم ہے کہ آپ بہت آسان سمجھتے ہیں، جب گھر سے کوئی چلے معصومین کی زیارت کے لیے تو 91 چیزیں لے کر آئے، یہاں فرسان ہے، بسکٹ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، وہاں 91 چیزیں لے کر آئے، جب جانے لگے تو 24 چیزیں لے کر آئے۔ ہمیں اسی کیلکولیٹ کرنا ہے اسی 10 دن میں کہ ہم لے کر کیا ہیں اور لے کر جائیں گے، ہمیں جائیں کوئی بات نہیں۔ ہمارا سوچا ہے کہ آج دل قریب ہو، ایک دوسرے کی پہچان ہو، تعارف ہو، تاکہ صرف دل سے ہم اس مدینے کے لطف اندوز ہو سکیں۔ کل دن میں انشاءاللہ عمرے اور ٹریننگ اور یہاں کے اعمال اور تحقیقات، زیارت کی معلومات، زیارت کی معرفت، زیارت کے لوگوں، زیارت کے فلسفے، زیارت کے اسباب، زیارت کے اثرات، یہ 11 چیزیں ہیں، ان میں سے کیا کیا چیزیں ہمیں لینا ہے انشاءاللہ ہم لوگ بیٹھ کے ڈسکس کریں گے، گفتگو کریں گے، کیونکہ یہاں 6 معصوم ہیں، ہم آئے ہیں تو یہاں کچھ تو مجلسیں ہوں گی، جب ہم اپنے وطن میں کرتے ہیں تو یہاں آ کے ہماری حیثیت ہم اپنی طرف سے انشاءاللہ کریں گے، اور یہاں سے اچھی تیاری کر کے ٹریننگ کر کے تاکہ ہمیں بالکل اندر سے خوشی ہو کہ ہم نے عمرہ کیا ہے، خدا سے ملاقات کیا ہے، رسول کی ملاقات کیا ہے، اور اس کی لذت زمانے تک باقی ہے۔ آپ کسی کھانے کا ٹیسٹ معلوم ہے کہ بریانی میں یہ نہیں تھا وہ نہیں تھا، اب ہم یہاں نمازوں کا ہمیں ٹیسٹ معلوم ہو، زیارتوں کا ہمیں مزہ معلوم ہو، کیفیتوں کا مزہ معلوم ہو، تب ہم سمجھو کہ ہماری زیادہ سے زیادہ اس زمین میں صلوات پڑھا کر، اس لیے کہ یہ زمین صلوات کی ہے، استغفار کی ہے، محبت اہل بیت کی علامت ہے، خاص طریقے سے انسان آپس کے زیارت کے صرف انگلی اٹھا کے پڑھنے کا نہیں ہے، آپس میں ایک دوسرے سے کتنی محبت اور منوت پیدا کی ہے، کتنے آپ مومنین کا آپس میں رشتہ بنایا، یہی سے ہے دوستی، کاروبار، معاملات کھڑے ہوتے ہیں، لہٰذا ہمیں ایک دوسرے کے پڑوس ہونا ہے۔ ہو سکتا ہے ہماری زیارت قبول نہ ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ مومن کی خدمت ہمارے لیے حج کا ثواب ہو، بہت سے واقعات موجود ہیں، جب زیارت کے لیے آئے تو سب سامان کہاں کسی کے پاس رکھتے ہوتا نا، تم بیٹھو میں آتے ہیں، تو ان کو بٹھا دیا گیا کہ سامان میں زیارت کرتے تو یہ بیچارہ رو رہا، لیکن فوراً اسے جو ہے وہ ایک آدمی نے کہا کہ امام حسین کہہ رہے ہیں کہ اس زائر کو بلاؤ جس کی زیارت پہلے قبول کی، اس نے زائرین کی خدمت کی، تزارو و تحابو، زیارت کرو اور محبت کرو، جب آل محمد سے ہماری محبت کی جائے گی تو بہت عمل کی طرف مارے جاؤ گے، اور یہی محبت کا ہمارے عقیدہ جتنا مضبوط ہوگا، اعمال میں کوئی کمی ہوگی درگزر کریں گے، تو انشاءاللہ پیغمبر اسلام کی یہاں نمازیں ہیں، اور جو معصوم سے ہیں ان کی نمازیں ہیں، انشاءاللہ ہر دن ایک ایک معصوم کے مطابق نماز پڑھیں گے، ان کی کیفیت ان کو سبوت کریں گے، اور انشاءاللہ بہت سی مشکلات کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولو انہم اذ ظلموا انفسهم ثم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم رسول الله لوجدوا الله توابا كثيرا۔ لیڈیز جب ریاض الجنہ میں جائیں